प्यारे भाइयों और बहनों, हम जब कारोबार के दरवाजे खोलते हैं तो असल में सिर्फ लकड़ी या शटर नहीं उठाते, बल्कि हम अपनी ज़िंदगी और अपनी मेहनत के दरवाजे खोल रहे होते हैं। सवाल ये है, क्या हम ये दरवाजे खुदा की बरकत के साथ खोलते हैं या अपने ज़ोरे बाजू पर? याद रखें, अगर दुआ के बगैर कारोबार शुरू करें तो गाहक आ सकते हैं मगर सुकून नहीं होगा, पैसे आ सकते हैं मगर बरकत नहीं होगी, काम बढ़ सकता है मगर दिल में इत्मीनान नहीं होगा। बाइबल मुकद्दस कहती है, अगर खुदावंद घर ना बनाए तो बनाने वाले की मेहनत बेफ़ायदा है। यानी हम मेहनत करेंगे मगर फल ज़ाया हो जाएगा अगर खुदा शामिल ना हुआ। मेरे अजीज़ों, कारोबार शुरू करने से पहले दुआ करने के हमें बहुत से फ़ायदे होते हैं। दुआ से कारोबार के दरवाजे के साथ साथ आसमान के दरवाजे भी खुलते हैं। दुआ से खुदा हमारे गाहकों के दिल को नरम करता है। दुआ से मेहनत में बरकत आती है और हम नुकसान से बचे रहते हैं और हमारी कमियां दूर हो जाती हैं। दुआ हमें ईमानदारी पर कायम रखती है ताकि हम कभी धोखा या नाइंसाफ़ी ना करें। दुआ के बगैर कारोबार ऐसे है जैसे दरिया में कश्ती हो मगर चप्पू ना हो। दुआ वो चप्पू है जो हमें कामयाबी की सिमत ले जाता है। दुआ वो चिराग है जो कारोबार की राह को रोशन करता है। दुआ वो ढाल है जो नुकसान और ख़तरे से बचाती है। जैसे ही हम सुबह दुकान खोलें या दफ्तर जाएं या किसी भी काम का आगाज़ करें, सबसे पहले दुआ करें, क्योंकि दुआ के बगैर बरकत नामुकम्मल है, मगर दुआ के साथ कारोबार बरकत से लबरेज हो जाते हैं। मेरे अजीज़ों, अपना आज कारोबार शुरू करने से पहले हम सब इस दुआ में शामिल होते हैं। आए कादर मुतलिक आसमान और ज़मीन के हालिक, रहमत के चश्मे, हम आज की इस रोशन सुबह पर तेरी हम्द और शुक्रगुजारी के साथ अपने दिलों को तेरे हजूर झुकाते हैं। हम जानते हैं कि ये नया दिन, ये नई रोशनी, ये नया सांस जो हमें मिला है, ये सब कुछ तेरे फजल का नतीजा है। तू ही है जो हमें रात भर महफूज रखता है और सुबह अपने इनामात के साथ जगाता है। ऐ खुदावंद, ये सुबह हमारे कारोबार के लिए, हमारी मेहनत के लिए और हमारे घरों के रिज़्क़ के लिए एक नया आगाज़ है। हम अपने कारोबार के दरवाज़े खोलने से पहले अपने दिलों के दरवाज़े तेरे हजूर खोलते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि अगर तू ना हो तो मेहनत भी बेकार है और अगर तू बरकत दे तो थोड़ा भी बहुत बन जाता है। तेरा कलाम फरमाता है, अगर खुदावंद घर ना बनाए तो बनाने वाले की मेहनत बेफ़ायदा है, और अगर खुदावंद शहर की हिफाजत ना करे तो निगहबान का जागना अब्स है। ऐ खुदावंद, हम मानते हैं कि तेरे बगैर हम कुछ नहीं कर सकते। आज के कारोबार को तेरे हाथों में देते हैं। ऐ खुदावंद यीशु, हम दुआ करते हैं कि हमारी मेहनत पर तेरी नज़र करम हो, हमारे हाथों के कामों में बरकत हो, हमारी ज़ुबान के अल्फाज में नरमी हो और हमारे दिलों में मोहब्बत हो। जब कोई गाहक हमारी दुकान में दाखिल हो तो वो तेरी हजूरी महसूस करे। आज हमारे चेहरे पर मुस्कुराहट, हमारे लहजे में खुशी और हमारे दिलों में तेरा अक्स नज़र आए। कलाम मुकद्दस कहता है, जो कुछ तुम करते हो दिल से करो, गोया खुदावंद के लिए करते हो, ना कि आदमियों के लिए। ऐ खुदावंद, हमें ऐसा दिल दे कि हमारे कारोबार सिर्फ नफ़े के लिए ना हो बल्कि तेरे जलाल के लिए हों। ऐ खुदावंद, हम तेरे हुजूर दुआ करते हैं कि हमें ईमानदारी की बरकत दे। हम कभी धोखा ना दें, कभी नाप तोल में कमी ना करें, कभी गाहकों को धोखा ना दें, हमेशा इंसाफ और हक के साथ चलें, क्योंकि तेरा कलाम फरमाता है, ईमानदार तराजू और सही बाट खुदावंद के हैं। ऐ खुदावंद, हमारे कारोबार को
رزق حلال سے بھر دے، ہمارے گھروں میں کھانے پینے کی کمی نہ ہو، ہمارے بچوں کو تعلیم، ہمارے خاندان کو خوشی اور ہمارے دلوں کو سکون دے، اور ہمیں یہ توفیق دے کہ جو کچھ تو ہمیں دے ہم اس میں سے دوسروں کے ساتھ بھی بانٹ سکیں۔ تیرے کلام میں لکھا ہے، دیا کرو تاکہ تمہیں بھی دیا جائے۔ اے خداوند، ہمیں دینے والا دل عطا کر تاکہ ہم دوسروں کے لیے برکت کا وسیلہ بن سکیں۔ اے خداوند، ہماری دکانوں، ہوٹل، گاڑیوں، ورکشاپ، دفاتر، کھیتوں اور سب کاروبار پر اپنی حفاظت کے فرشتوں کو مقرر کر۔ ہمیں چوری، نقصان، آگ، بیماری اور ہر بری نظر سے بچا۔ ہمارے گاہک محفوظ رہیں، ہمارا خاندان محفوظ رہے اور ہمارے دل تیرے امن سے بھرے رہیں۔ اے خداوند، تیرے کلام میں لکھا ہے، خداوند میرا چوپان ہے، مجھے کمی نہ ہوگی۔ وہ مجھے ہری ہری چراگاہوں میں بٹھاتا ہے، وہ مجھے راحت کے جان کو بحال کرتا ہے۔ اے خداوند، آج ہماری جانوں کو بحال کر اور ہمارے کاروبار کو تازگی دے۔ اے خداوند، ہم دن بھر محنت کریں تو ہمیں تھکن کے باوجود خوشی دے۔ جب مشکل وقت آئے تو ہمیں ہمت دے، جب نقصان ہو تو ہمیں صبر دے، اور جب کامیابی ملے تو ہمیں شکر گزاری کا دل دے۔ اے یسوع، جس طرح تو نے پطرس کے خالی جال کو مچھلیوں سے بھر دیا، ویسے ہی ہمارے خالی جالوں کو بھی بھر دے۔ ہماری محنت کو ضائع نہ ہونے دے بلکہ برکت میں بدل دے۔ تیرا کلام فرماتا ہے، میں جانتا ہوں کہ میرے خیال جو میں تمہارے حق میں کرتا ہوں سلامتی کے ہیں، نہ کہ بربادی کے، تاکہ تمہیں مستقبل اور امید دوں۔ اے خداوند، آج ہمارے کاروبار کو امید دے اور ہمارے مستقبل کو کامیابی سے بھر دے۔ اے خداوند، ہم اس دعا میں اپنے ملک کے تمام دکانداروں، مزدوروں، کاریگروں اور کاروباری بھائیوں اور بہنوں کو یاد کرتے ہیں، چاہے وہ چھوٹی دکان والے ہوں یا بڑی مارکیٹ والے۔ سب کے کاروبار پر تیرا فضل ہو، سب کے گھروں میں سکون ہو، سب کے دلوں میں خوشی ہو اور سب کے کاروبار تیرے جلال کے گواہ بنے۔ اے خداوند، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا کاروبار صرف دنیاوی فائدے کے لیے نہ ہو بلکہ ایک گواہی ہو کہ خداوند زندہ ہے، وہ برکت دینے والا ہے، وہ سننے والا ہے۔ جیسا کہ کلام مقدس میں لکھا ہے، چاہے تم کھاؤ یا پیو یا کچھ بھی کرو، سب کچھ خدا کے جلال کے لیے کرو۔ اے خداوند، ہم سب کچھ تیرے سپرد کرتے ہیں۔ آج کا دن، ہماری دکانیں، ہمارے گاہک، ہماری محنت، ہمارے خواب، سب تیرے ہاتھوں میں ہیں۔ اے آسمانی باپ، ہم مانتے ہیں کہ تو سننے والا، کرنے والا اور برکت دینے والا خدا ہے۔ ہم اپنی دکانیں، کاروبار، محنت اور خواب، مستقبل تیرے ہاتھوں میں سونپتے ہیں۔ ہمیں یقین ہے کہ تو ہماری حفاظت کرے گا، ہمیں کامیاب کرے گا اور ہماری محنت کو ضائع نہیں جانے دے گا۔ اے خداوند، ہم اعلان کرتے ہیں کہ آج کا دن برکت کا دن ہے۔ یہ کاروبار تیرے جلال کے لیے ہے، یہ رزق تیرے فضل کا نتیجہ ہے اور یہ کامیابی تیرے ہاتھوں کی بخشش ہے۔ جیسا کہ تیرے کلام فرماتا ہے، خداوند تیرے آگے آگے چلے گا اور تیرا محافظ پیچھے پیچھے ہوگا۔ ہم اپنے کاروبار کے دروازے اس وعدے کے ساتھ کھولتے ہیں کہ تو ہمارے آگے بھی ہے اور ہمارے پیچھے بھی۔ اے خداوند، ہم تجھ پر بھروسہ کرتے ہیں، ہم تیرے نام میں جئیں گے، تیرے نام میں بڑھیں گے اور تیرے ہی نام میں برکت پائیں گے۔ اے خداوند، جو آج یہ دعا سن رہے ہیں اور دل سے آمین کہہ رہے ہیں، ان پر تو اپنی خاص برکت نازل فرما، ان کے کاروبار کو بڑھا، ان کے گھروں کو خوشی سے بھر دے اور ان کے دلوں میں اپنی حضوری کو روشن کر۔ ہم سب کچھ تیرے پاک اور قادر نام میں مانگتے ہیں اور ایمان سے کہتے ہیں، آمین۔